वालेकुम एवरीवन, दिस इज फैसल असलम। और इस वीडियो में हम बात करेंगे लास्ट जो 2025 आई थिंक 28 क्वेश्चंस रह गए थे। 22 आई गेस सो 80 के करीब हो गए थे लास्ट वीडियो में। और मेरा जो सिस्टम है वो क्रैश कर गया था, तो उस वजह से बाकी क्वेश्चंस जो हैं वो अपलोड नहीं हो सके थे। इन पाकिस्तान टर्म छांगा मांगा पॉलिटिक्स इज यूज फॉर हॉर्स ट्रेडिंग। पॉलिटिशियंस को खरीदने का जो एक प्रोसेस होता है उसको पाकिस्तान में छांगा मांगा पॉलिटिक्स कहा जाता है। When was Malala Yousafzai named as the Nobel Peace Prize winner? 2014। 2013 में इसको मिला था सखारोव प्राइज, एंड 2014 में इसको मुश्तरका तौर पर नोबेल पीस प्राइज मिला था विद इंडियन कैलाश सत्यार्थी। At the age of 17, she was the youngest ever Nobel Prize laureate. When लियाकत नेहरू पैक्ट was signed between India and Pakistan 1950 के जो साल था उसमें लियाकत नेहरू पैक्ट साइन किया गया in New Delhi by the Prime Minister of India Jawaharlal Nehru and the Prime Minister of Pakistan Liaquat Ali Khan 8 April 1950. Which corridor separates Pakistan and Tajikistan? वाखान कॉरिडोर। इसमें यह है कि ये बीच में छोटा सा कॉरिडोर है, एक रास्ता बना हुआ है जिसको वाखान कॉरिडोर कहा जाता है। इस साइड पे ताजिकिस्तान है, इस साइड पे पाकिस्तान है, और ये सारा अफगानिस्तान का एरिया है। जो वाखान कॉरिडोर है ये अफगानिस्तान की हदूद है। अब इसी वाखान कॉरिडोर के थ्रू अफगानिस्तान जो है वो चाइना के साथ लिंक्ड है। अगर इस बीच वाले कॉरिडोर को ख़त्म कर दिया जाए तो पाकिस्तान का डायरेक्ट राब्ता कनेक्ट हो जाएगा ताजिकिस्तान के साथ। लेकिन अगर ये वाखान कॉरिडोर ख़त्म करके पाकिस्तान को दे दिया जाए, जस्ट फॉर एग्जांपल ऐसे ही हाइपोथेटिकली कह रहा हूँ, तो फिर अफगानिस्तान का चाइना के साथ राब्ता बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। Which pass connects Pakistan and Afghanistan? Khyber Pass. Agreement of CPEC was signed during the Chinese president's visit to Pakistan in April 2015. To whom General Pervez Musharraf replaced General Jahangir Karamat? जनरल परवेज मुशर्रफ से पहले जनरल जहांगीर करामत जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी थे उस वक्त, जो भी उसका नाम होता था। नेम इकबाल्स बुक पब्लिश्ड इन 1923, पयाम मशरक। इकबाल की सारी किताबों के जो ईयर हैं वो आपको याद होने चाहिए, क्योंकि मोस्टली ये पूछे जाते हैं। सबसे पहली किताब इकबाल की, उसके बाद असरार खुदी 1915, किताबुल इक्तसाद आई थिंक पहली किताब थी, इक्तसाद या इक्तसाद इक्तसाद। असरार खुदी 1915, रमूज बेखुदी 1918, पयाम मशरक 1923, ज़बूर अजम 1927, जावेद नामा 1932, बांगेदरा 1924, बाल जिब्रील 1935, ज़रब कलीम 1936 एंड अरमगान हिजाज 1938। इकबाल की वफ़ात के बाद ये बुक जो है पब्लिश की गई थी, अरमगान हिजाज। तो ये सारे जो ईयर्स हैं आपको याद होने चाहिए। पीपीएससी में अक्सर किसी न किसी बुक का ईयर जो है वो पूछा जाता है। Following leaders led the Muslim League's delegation for Shimla conference। इसका मुझे कंफर्म नहीं है, लियाकत निज़ामुद्दीन मैंने लगाया है लेकिन मुझे ये कंफर्म नहीं है, तो इसका आप खुद अपने तौर पर कंफर्म कर लीजिएगा। मुझे मुख्तलिफ सोर्सेज से मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं वो मिली हैं, लेकिन कोई क्लियरली ऐसा कुछ नहीं मिला कि इन दोनों में से किसने या तीनों ने शिमला कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जानिब से शिरकत की थी। Forward to be Muslim League members लियाकत अली खान, ख्वाजा नाज़मुद्दीन चौधरी, खलीकुज़्ज़मान एंड इसाक सेठ। ये चार नाम मुझे एक वेबसाइट पे मिले हैं, लेकिन मुझे इसका भी कंफर्म नहीं है, तो ये अपने तौर पर कंफर्म कर लीजिएगा और नीचे कमेंट्स में बता भी दीजिएगा ताकि बाकी लोगों को भी इसका आइडिया हो सके। थैंक यू। The partition of Bengal in 1905 was carried out by the following British Viceroy in India। लॉर्ड कर्जन ने 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल की थी और 1911 में इसको ख़त्म कर दिया गया था। उस वक्त जब इसकी पार्टीशन की गई तो जो एक सूबा था वो पाकिस्तान ईस्ट जो बंगाल था वो मुसलमानों के उसमें अक्सरियत ज़्यादा थी, वेस्ट बंगाल में हिंदुओं की अक्सरियत ज़्यादा थी। तो ईस्ट बंगाल जो है वो जब वेस्ट बंगाल के तसल्लुत से निकला, हिंदुओं के तसल्लुत से निकला, तो उस वक्त काफ़ी तरक्की करने लग गया और ये चीज़ हिंदुओं को बर्दाश्त नहीं हुई, तो इसलिए उन्होंने वो उसके खिलाफ तहरीक चलाई और उसके बाद जो है उसकी जो नलिफिकेशन कर दी गई पार्टीशन ऑफ बंगाल की 1911 में। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द लास्ट डायनेस्टी ऑफ दिल्ली सल्तनत? लोधी डायनेस्टी सबसे पहले ममलूक है, उसके बाद आई थिंक तुगलक है, फिर खिलची है और उसके बाद लोधी। तो लोधी ख़ानदान का जो आखिरी चश्मा चिराग था इब्राहिम लोधी, उसको 1526 में
ظہیر الدین محمد بابر نے پانی پت کی پہلی لڑائی میں شکست دے کر دلی پر قبضہ کر لیا تھا، جس کی وجہ سے کہ لودھی ڈینسٹی جو ہے وہ آخری دلی سلطنت کی ڈینسٹی جو ہے وہ ثابت ہوئی۔ ان چاروں کو ہی دلی سلطنت کہا جاتا ہے۔ Islamia College Peshawar was founded in 1913. The 14 points of Jinnah were presented in response to Nehru report. 14 points of Jinnah جو ہے اس کے متعلق دو کویشچن پوچھے جاتے ہیں، کس سال میں یہ پریزنٹ کیے گئے اور ایک ہے کس رپورٹ کے اگینسٹ پریزنٹ کیے گئے، کہ رسپانس میں پریزنٹ کیے گئے۔ تو نیہرو رپورٹ کے رسپانس میں پریزنٹ کیے گئے، 1929 میں پریزنٹ کیے گئے۔ یہ دونوں کویشچنز جو ہیں ایک پہلے مارننگ کے پیپر میں آیا ہوا تھا اور ایک ایوننگ کے پیپر میں آیا ہوا تھا، تو دونوں چیزیں آپ کو لازمی طور پر پتہ ہونی چاہیے اوبیسلی۔ آسمان پر اڑنا کا مطلب ہوتا ہے غرور کرنا، سمپل سی بات ہے۔ محاورہ مکمل کیجیے، آج مرے کل دوسرا دن۔ نواب واجد علی شاہ کیا تخلص کرتے تھے؟ اختر تخلص کرتے تھے۔ یہ انیسیات میر انیس کی شخصیت اور ان کے کلام کے حوالے سے بڑی موقر تصنیف ہے، اس کے مصنف ہیں مسعود حسن رضوی ادیب۔ شاعر رومان یا رومانوی شاعر کن کو کہا جاتا ہے؟ اختر شیرانی کو، رومانٹک پوئٹ۔ رجب علی بیگ سرور نے الف لا کا ترجمہ کس نام سے کیا؟ شبستان سرور۔ استارہ کے لغوی معنی کیا ہوتے ہیں؟ ادھار لینا۔ استارہ اردو زبان میں استارہ کے معنی عارضی طور پر مانگ لینا، مستعار لینا، عاریتاً لینا یا ادھار مانگنا۔ علم بیان کی اصطلاح میں ایک شے کو بعین ہی دوسری شے کے قرار دے دیا جائے اور اس دوسری شے کے لوازمات پہلی شے سے منسوب کر دیے جائیں، اسے استعارہ کہا جاتا ہے۔ اوبیسلی آپ کو یہ چیزیں پہلے سے پتہ ہیں ساری۔ حسن منظر کا کون سا ناول سعودی عرب کی معاشرت اور معیشت کو موضوع بناتا ہے؟ الآصفہ۔ صاف صاف عربی کا ایک لفظ تھا، تو اگر آپ کو نہیں بھی پتہ تھا تو ایک تکا لگایا جا سکتا تھا۔ دوام جو ہے وہ عربی کا لفظ نہیں ہے، حبس اردو کا لفظ ہے۔ دھنی بخش کے بیٹے، ایسا کوئی جو اوبویسلی عربی کے متعلق یا سعودی عرب کے متعلق ایسی کتاب نہیں ہو سکتی جس میں دھنی بخش کے بیٹے مطلب اس کا نام ہو۔ تو الآصفہ ایک مستند قسم کا تکا لگ سکتا تھا اگر کسی کو نہیں بھی پتہ، اگر کسی نے لگایا تو بیسٹ ہے، نہیں لگایا تب بھی چلیں، اٹس اوکے۔ بال جبریل کے اشاعت ہوئی 1935 میں، یہ آپشن غلط تھے۔ موسٹ پروبیبلی پی پی ایس سی اس کے جو ایک نمبر ہے وہ سب کو دے دیا جائے گا اگر اس کی کمپلینٹ کی جائے تو، کیونکہ اوبیسلی پی پی ایس سی اپنے طور پر ان کو نہیں چیک کرے گی۔ اگر آپ کمپلینٹ کرتے ہیں تو پھر اس کا ایک نمبر جو ہے تمام کینڈیڈیٹس کو ایکولی مل جائے گا۔ سر سید نے علی گڑھ سے کون سا رسالہ جاری کیا؟ تہذیب الاخلاق۔ Alright, that was all for this video. Thank you so much for watching and I'm really sorry کہ میں اس ویڈیو کو بعد میں بنا رہا ہوں اور سیکنڈ پارٹ بنا رہا ہوں۔ یوزلی میری تمام ویڈیوز ہیں وہ ایک کمپلیٹ فل ویڈیو ہوتی ہیں، تمام کویشچنز اس کے اندر ہوتے ہیں، لیکن وہ سسٹم کی وجہ سے اینڈ پہ ویڈیو کٹ گئی تھی، ریکارڈ نہیں ہو پائی تھی، جس کی وجہ سے کہ میں نے اپلوڈ تو کر دی اس وقت جلدی میں، لیکن بعد میں چیک کرنے میں پتہ چلا کہ وہ ویڈیو کمپلیٹ نہیں تھی، تو اس لیے میں اب یہ سیکنڈ ویڈیو بنا رہا ہوں اس ویڈیو کے تسلسل کے طور پر۔ تو really sorry for that. Thank you so much for watching. Allah Hafiz.